अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीब रसनैन। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो वनडे सीरीज़ जारी है उसका दूसरा मैच इस वक्त हम्बनटोटा में खेला जा रहा है। अफगानिस्तान ने टॉस जीता और बैटिंग का फैसला किया और वो उनके लिए बड़ा ही शानदार फैसला साबित हुआ है। अब से कुछ देर पहले तक 212 पर कोई खिलाड़ी आउट नहीं था। ये याद रहे कि 4 साल बाद पाकिस्तान के खिलाफ वनडे क्रिकेट में एक सेंचुरी पार्टनरशिप बनी, बल्कि इनफैक्ट अब तो 200 भी क्रॉस हो चुका है। तो बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस अफगानिस्तान की। ऐसा क्या हुआ ये 2 दिन के अंदर कि 59 पे आउट होने वाली टीम जो है आज वो इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है, इस पर हम बात करेंगे। और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं बाउंसर प्रोग्राम के होस्ट शोएब जट। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। शोएब, बहुत दिनों बाद आज हमारे साथ हैं और आज ही पाकिस्तान ऐसा क्यों खेल रहा है? ये पिछले मैच में इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस थी, क्या आपको लग रहा है कि हुआ है यहाँ पे? पहले तो नाज़रीन को ये क्लियर कर दें कि ये मैच से पहले तय था कि मैंने आज बैठना है, वरना ये आपकी वजह से नहीं है। वरना समझेंगे कि जी शायद टीम का स्कोर बढ़ गया तो बाबर आजम के लिए शोएब आ गए। ऐसा कुछ नहीं है। और मुझे यकीन है कि जितने भी रन्स बन जाए पाकिस्तान टीम कैपेबल है, ये रन्स बना सकती है। लेकिन एक कंसर्न जरूर है कि वर्ल्ड क्लास बॉलिंग आपकी होते हुए इतने रन्स नहीं बनना चाहिए थे। तो एक अच्छी बात है, प्रिपरेशन सीरीज थी, आपको पता चल गया एशिया कप में आपने इस ओपोनेंट से भी टकराना है, अपने आर्क राइवल से भी टकराना है, तो आपके लिए एक वेकअप कॉल है। एक अच्छा है कि तैयारियों का मौका मिल जाएगा, लेकिन इतने रन बनने नहीं चाहिए। इतने रन बनने नहीं चाहिए। और जिस तरह से हमारी बॉलिंग है और एंड वी रिलाई टू मच ऑन आवर पेसर्स, और वो आज थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं। शाहिद हाशमी साहब ने भी अभी ज्वाइन किया है। शाहिद साहब, क्या कहेंगे आप, 2 दिन में इतना कुछ बदल गया? सिंपली ये है कि अफगानिस्तान ने बैटिंग अच्छी की है, कंडीशन का भरपूर फायदा उठाया है, बड़ा अच्छा टॉस जीता है, दुरुस्त फैसला किया पहले बैटिंग करने का। हालांकि जो भी एक्सपर्ट कमेंट्स सुनने को मिल रहे थे और वहां से जो लोग पिच देखकर बता रहे थे वो ये कह रहे थे कि पहले मैच में भी पिच सेकंड इनिंग्स में तेज हो गई थी और उस पर गेंद इतनी स्पिन नहीं हो रही थी सेकंड इनिंग्स में। तो अफगानिस्तान का तो असल हथियार ही उनके स्पिनर है, तो उन्होंने एक तरह से अपने स्पिनर्स को इतना मौका नहीं दिया, इतना चांस नहीं दिया, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने बड़ा स्कोर करने में वो कामयाब हो जाएंगे। तो पाकिस्तान को बड़ा मुश्किल होगा। पैनिक करता है पाकिस्तान चेस करने में, लेकिन विकेट सीधी है, इस पे इतना ज्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर सकेंगे अफगानिस्तान के स्पिनर। तो पाकिस्तान को जितना भी टोटल मिले आराम से सुकून से चेस करें। और मेरे हिसाब से आज फखर और बाबर आजम दोनों से स्कोर ड्यू है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि पिच तो नई पिच है, ये वो पिच नहीं है जो पिछले मैच में इस्तेमाल हुई थी, तो दोनों में कुछ डिफरेंस देख रहे हैं? बिल्कुल डिफरेंस देख रहा हूँ। वो काफी स्लो साइड पे थी, उस पे गेंद जो है बल्ले पे नहीं आ रही थी, आज गेंद बल्ले पे आ रही है। अच्छी पिच है, ट्रू सॉलिड वनडे की पिच है, ऐसी पिच होनी चाहिए। अच्छा है अफगानिस्तान स्कोर करे और पाकिस्तान की जो बॉलिंग है वो टेस्ट हो, पाकिस्तान की बैटिंग टेस्ट हो। पिछले वनडे में भी पाकिस्तान की बैटिंग टेस्ट हुई थी। हमारे टॉप ऑर्डर 67% रन बना रहा था वनडे में। टॉप ऑर्डर नाकाम हुआ इमाम के अलावा, लेकिन हमारे मिडिल और लोअर ऑर्डर ने अच्छी बैटिंग करके कम से कम हमें 201 तक पहुंचाया। तो एक अच्छा टेस्ट हो गया पाकिस्तान की टीम का बड़े इम्तिहानों से। तो इस तरह के टेस्ट होने चाहिए, इस तरह के चैलेंज होने चाहिए। मैच कंडीशन से ही किसी प्लेयर की असल अहलियत का पता चलता है। बिल्कुल सही है। शाहिद साहब, आप साथ ही रहिएगा। एक बात बहुत डिस्कस हो रही है शोएब, वो ये है कि हमारा जो मिडिल ऑर्डर है, यहाँ एक प्रॉपर बैट्समैन की कमी नज़र आ रही है, क्योंकि आपका टॉप ऑर्डर इतना हैवी है और अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो आपको ये फील नहीं होता। बट अगेन पाकिस्तान काफ़ी टाइम से कुछ कमज़ोर अपोजिशन से ज़्यादा खेला है और कुछ ऐसी टीमों से ज़्यादा खेला है जिनकी फुल स्ट्रेंथ नहीं थी। तो असल इम्तिहान आपका एशिया कप और फिर ऑब्वियसली बिग इवेंट द वर्ल्ड कप, उसमें होगा। तो क्या आपको नहीं लगता कि हम अभी भी एक बैट्समैन खिला सकते हैं बीच में? नजीब, देखें, जो एक्सपेरिमेंट्स आपने करने थे वो पहले आपके पास वक्त था, आपने तब नहीं किए। अब जब आपके सर पे दोनों बड़े इवेंट आ गए हैं, एशिया कप भी बड़ा इवेंट है, उसको छोटा ना समझा जाए, और वर्ल्ड कप तो बहुत ही बड़ा इवेंट है, तो अब आकर अगर आप किसी को लेकर आएंगे तो फिर उसके लिए भी एक्सक्यूजेस बन जाएंगे कि वो भी नया था, एडजस्ट नहीं कर पाया। तो जिनको आपने टाइम दिया, जिन पे इन्वेस्ट किया, अब उनके टेस्ट की बारी है। ये अच्छी बात यह है कि 2 मेगा इवेंट से पहले आपको एक टेस्ट करने के लिए एक सीरीज एक कदरे कमजोर ओपोनेंट के खिलाफ मिली थी। तो यहाँ पे पता चल जाएगा, कह सकेंगे कि जी ठीक है, हम एक अरसे के बाद जो है वो वनडे में कर रहे थे, तो हमने देखना था। न्यूजीलैंड के खिलाफ लास्ट सीरीज हुई थी, उसमें आपने खुद ही कह दिया कि स्टार प्लेयर उनके नहीं थे। तो अब यहाँ पे तमाम चीजों को टेस्ट हो जाएगा। सऊद शकील को दोनों मैचेस में नहीं खिलाया, बहुत सारे लोग इस पे तनकीद कर रहे हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं क्योंकि अगर आपने एशिया कप में उनको नहीं रखा तो क्लियर है कि आप वर्ल्ड कप में भी नहीं लेके जा रहे। जाने का मकसद यही बता, 17 क्यों हुए, वो 18 क्यों, यही बता रहा हूं कि अगर आपने वर्ल्ड कप में जो खिलानी है तो बाबर आजम की ये सोच सही है
इस टाइम क्रिकेट बोर्ड को भी यही चाहिए, चीफ सेलेक्टर ने भी यही किया कि बाबर आजम को फुल जो है वो एम्पावर किया। अब बाबर आजम ने एग्जीक्यूशन देनी है। यहाँ पे एक आप टेस्ट कर रहे हैं अपने तमाम स्किल्स का, अपने तमाम नर्व्स का। अब जब आप आगे जाएंगे एशिया कप और वर्ल्ड कप, तो उसमें पता चल जाएगा कि जिन पे इन्वेस्टमेंट कर रहे थे क्या वो सही था या नहीं था। शाहिद साहब, ये आखिरी सीरीज थी, अब इसमें अगर सऊद शकील को रखा था तो एटलीस्ट 2 गेम तो मिलने चाहिए थे ना, ताकि आपको पता चल जाता कि उस जगह पे वो सूट करते हैं या नहीं, क्योंकि दिस इज अ स्पिन हैवी कंडीशन, और जिस तरह से उन्होंने टेस्ट सीरीज में स्पिनर्स को टैकल किया था, आई थिंक उनकी जगह बन सकती थी। क्या कहेंगे? चेक कर लेना चाहिए ऐसी सीरीज में, लेकिन हम ही लोग बैठे हुए, अगर पाकिस्तान ने चेक किया होता और 2 मैच हार चुका होता अफगानिस्तान से, हम ही लोग क्रिटिसाइज कर रहे होते कि सलमान अली आगा अच्छा खेल रहा था, उसको क्यों नहीं खिलाया। तो हम टेस्ट करने में थोड़े सा घबराते हैं, थोड़ा सा हारने में, जो इतनी इंपॉर्टेंट सीरीज नहीं होती जैसे एज वी स्पीक। शाहिद साहब, एक विकेट गिर गई है तो चले, शुक्र है एक तो आउट हुआ, शुरुआत तो हुई। जाहिर है वो इतनी लंबी बारी उन्होंने खेल ली। अफगानिस्तान वाले तो इतनी पेशेंट बैटिंग नहीं करते, लेकिन आज चूंकि बैट पे बॉल आ रही है तो मजे आ रहे थे उनके, आराम से सुकून से खेल रहे थे। तो जहाँ तक सऊद शकील की बात है, आप एक ऐसे प्लेयर को साथ लेके चलते हैं, बेंच पे बिठाते हैं, उसको एनवायरनमेंट का हिस्सा बनाते हैं। मुझे याद है डेमियन मार्टिन वर्ल्ड क्लास प्लेयर था ऑस्ट्रेलिया का, उसको 3-3.5 साल बेंच पे बिठा के एनवायरनमेंट का हिस्सा बनाया, टीम माहौल का हिस्सा बनाया, टीम कंट्रीब्यूशन का हिस्सा बनाया। तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन साथ ही साथ अगर चेक कर लिया जाता तो ठीक था, लेकिन चूंकि उसको आगे एशिया कप में भी नहीं रखा, वर्ल्ड कप में भी नहीं रखा, और आगा सलमान अच्छी बैटिंग कर रहा है, तो उसको ही पूरे तीनों मैच मिलने चाहिए। ठीक है, इब्राहिम ज़ादरान आउट हुए हैं 80 रन बनाकर। और शाहिद साहब, थोड़ी सी बात मैच से हटके भी कर लेते हैं। ज़का अशरफ की कुर्सी जो है वो खतरे में है। हम सब जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने ज़का अशरफ की तकरीरी को सियासी करार दे दिया है, तो आपको क्या लगता है आगे कहाँ जाएगी ये बात? देखें, ऐवानों में तो ये बात चल रही है, और वो जो पिछली मैनेजमेंट कमेटी थी उसके लोग भी काफी एक्शन में हैं, लोग तो स्विट्जरलैंड तक पहुंच गए। तो लोग तैयारी तो कर रहे हैं वापस आने की या इनको हिलाने की। शोएब से इसका वर्जन पूछें, शोएब के पास खबरें होंगी। बिल्कुल ठीक है, शोएब से इसका वर्जन पूछते हैं। जी शोएब, क्या कहेंगे? अब लग रहा ये है कि ज़का अशरफ की कुर्सी भी खतरे में है, क्योंकि ये सियासी तकर्री है, क्या कहते हैं? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो मेरी इत्तलात हैं उसके मुताबिक पहले तो इलेक्शन कमीशन ने नजम सेठी को या ज़का अशरफ को टारगेट नहीं किया। इलेक्शन कमीशन के एक जो कोर्ट है उसका रेफरेंस उसको यूज किया आईपीसी सेक्रेटरी ने, और इत्तलात ये हैं कि वो एडवाइस तो सबके सामने आ गई। इत्तलात ये है कि इनकी सरजंग शुरू हो गई थी, ये ज़राए का दावा है। ठीक है, इनकी सरजंग शुरू हो गई थी कि आईपीसी के सेक्रेटरी चाहते थे कि उनके कोई सबऑर्डिनेट हैं वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में COO लग जाएं। तो ज़का अशरफ वो इस बात पर नहीं माने, तो इस वजह से इनके दरमियान सरजंग, ठीक है, सरजंग शुरू तो हो गई, लेकिन क्या ये बात गलत है? बात तो सही है ना कि इनकी अपॉइंटमेंट सियासी है, क्योंकि उनका डायरेक्टली पीपीपी से ताल्लुक है। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, इसको आपको समझना होगा। अगर आप समझते हैं कि ये सियासी अपॉइंटमेंट है तो फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का आइन जाके बदल दें। उस आइन में ये लिखा है कि जो प्राइम मिनिस्टर है वो पैटर्न होगा क्रिकेट बोर्ड का, और क्रिकेट बोर्ड का पैटर्न जो है वो 2 लोगों को नॉमिनी कर देता है। तो इसी तरीके से जब ज़का अशरफ की नॉमिनी हुई, उससे पहले, अब तो पेपर सारे सबके सामने आए हुए, सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहे हैं, वो 19 तारीख को जो है वो पीपल्स पार्टी से स्टेप डाउन कर चुकी है। ये कौन बताएगा और ये कौन इस पे गारंटी देगा कि ये आज की बैकडेटेड? तो ये आप पर्चा नहीं है। ये आप कैसे श्योरिटी से कह सकते हैं कि ये बैकडेटेड है? मुझे एक प्रोपेगेंडा है, ठीक है, मुझे आपको समझना होगा। अच्छा, मुझे एक सेकंड, वो डायरेक्ट उस वक्त बात करते हैं ना, साथ साथ चलते जाते हैं। शोएब, ये बताइएगा, आप कितने इदारों में काम कर चुके हैं? जब आप किसी जगह को छोड़ते हैं तो आप एक ईमेल पे भी रेजिग्नेशन देते हैं, और दैट इज वेरी ऑथेंटिक, से आपको तारीखों का पता चल जाएगा। एक सादे पीस ऑफ पेपर पे मैं कोई भी तारीख लिख के डाल दूं, उससे ये साबित नहीं होगा कि वो पहले छोड़ चुके हैं, तो फिर या इस ये जो अब चीज हो रही है उसके बाद छोड़ रहे हैं। प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनने के बजाय चीजों को सही तरीके से हमें परखना चाहिए। हर चीज का कोई ना कोई जो है वे होता है। अगर आप ईमेल नहीं कर रहे तो बहुत सारी जगहों पे आप रेजिग्नेशन अपना जाके ऑन पेपर भी दे देते हैं, तो कोई कबाहत नहीं है। अगर ऑन पेपर वाला जो है वो कहीं नहीं लिखा हुआ कि ये जो है ना एक्सेप्ट नहीं होगा या इसकी कोई वर्थ नहीं होती। अब ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आ जाए, कह दे कि जी 19 को उन्होंने नहीं किया था रिजाइन। समझिए बात, एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और इसका हमें पार्ट नहीं बनना। एज जर्नलिस्ट हमारे पास, एज जर्नलिस्ट मैं किसी का स्पोक्समैन नहीं हूँ। एज जर्नलिस्ट मुझे लगता है कि तमाम चीजों को इंडल्ज किया जा रहा है, तमाम चीजों का जो है राई का पहाड़ बनाया जा रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, फिलहाल सीट भी खतरे में नहीं है, वरना 18 तारीख को लिखे हुए खत पे कुछ ना कुछ हो जाता। वो एक शरारत है, एडवाइस मांगी गई है,
لیکن فی الحال دیکھیے پاکستان میں جو اس طرح کا سیٹ اپ ہے اس میں ہم سب کو پتا ہے کہ آپ کی کہیں نہ کہیں آپ کے لنکس بنتے ہیں کسی پولیٹیکل پارٹی سے, تبھی آپ پی سی بی میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کہتے ہیں کہ ملاقاتیں تو نجم سیٹھی بھی کرتے ہیں, آپ کو یاد ہوگا نجم سیٹھی جب آفس ہولڈ کر رہے تھے پی سی بی کا, اس سے پہلے انہوں نے خود ایک تصویر وائرل کی تھی جس میں وہ کشتی میں بیٹھے ہوئے نواز شریف کے ساتھ, اور اس کے بعد آ گیا. تو پھر اس کا کیا کنیکشن کرنے کے ڈائریکٹلی وہ تصویر تو آئی ہے, ان کے تعلقات بھی ہیں, لیکن ڈائریکٹلی وہ نون لیگ میں شامل نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ اگر آپ رمیز راجہ کی بات کریں, عمران خان کی فل سپورٹ تھی, لیکن وہ پی ٹی آئی کے رکن نہیں تھے. اب آپ یہ سمجھیں نا, احسان مانی پہ آ جائیں. پھر احسان مانی کیا تھے جب وہ چیئرمین بنے ہیں, وہ کیا اگر میں غلط نہیں ہوں تو جو عمران خان کی ٹرسٹ تھی کہ کیا تھی, وہ اس کے لیکن نہیں, ٹرسٹی ہونا ایک الگ چیز ہے, پولیٹیکل پارٹی ممبر ہونا ایک الگ چیز ہے. اس میں کلیئرلی یہ مینشن ہے کہ کوئی سیاسی بھرتی نہیں ہو سکتی, کوئی پولیٹیکل آدمی اپوائنٹ نہیں ہو سکتا. تو پولیٹیکل نہیں رہے, جب اسٹیپ ڈاؤن کر دیا تو کیسے پولیٹیکل رہے؟ دیکھیں اس ٹائم جو ڈیبیٹ چل رہی ہے نا, اس سے شاید لوگ یہ سمجھ رہے ہوں گے میں کسی کا اسپوکس پرسن نہیں ہوں, لیکن ہم obviously جب ہم دونوں ایک ہی بات کر رہے ہیں تو اس بات کا مقصد نہیں رہے گا. ہم بات کر رہے ہیں کہ یہاں وہ اسٹیپ ڈاؤن کر چکے تھے. اس سے آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں ہم خان محمد کی, جو صاحبزادے ہیں ذکا اشرف کے, اور اگر وہ ان کا کوئی عہدہ نہیں ہے تو وہ چیزوں میں اتنا پارٹیسپیٹ کیسے کر رہے ہیں؟ یہ بھی ایک پروپیگنڈا ہے, آپ بتا دیں, میری نالج میں نہیں ہے. میں 14 اگست کے فنکشن میں وہ پیچھے ہیں, سب جگہ پہ کھڑے ہیں, کوئی فنکشن میں آ نہیں سکتا. اب سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ ہائرنگ فائرنگ میں ان کا رول ہے. سننے کی کیا بات ہے, میں یہی تو کہہ رہا ہوں, یہ بہت سارے پروپیگنڈے ہیں. میں بھی صبح شام خبروں کے لیے کام کر رہا ہوتا ہوں, آپ بھی صبح شام خبروں کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. آپ بتائیں نا, سننے میں جو آ رہا ہے, عملی طور پہ آپ نے کیا دیکھا؟ میں نے تو کہیں کچھ نہیں دیکھا. اگر ایک جو ہے وہ اپنے فادر کے ساتھ کسی فنکشن میں آگے تو اس کا مطلب ہوا کہ انہوں نے جو ہے نا وہ ایونٹ ہائی جیک کر لیا یا وہ آرگنائزیشن ہائی جیک کر لی. ایسا نہیں ہے. آپ کو میں وہی بتا رہا ہوں کہ پروپیگنڈا ہے. اسی طریقے سے بہت ساری ماضی میں بھی معاملات ہوتے رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کے جو ہے وہ ریلیٹیوز جو ہیں, اگر وہ ان آفیسز میں آتے تھے کرکٹ بورڈ کے, تو اس کا یہ تو مطلب نہیں ہے کہ وہ کرکٹ بورڈ رن کرنے لگے. سورسز یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ ہائرنگ فائرنگ میں بھی اپنا رول نہیں ہے. میری اطلاعات نہیں ہے, میری اطلاعات کے مطابق ایسا کچھ نہیں ہے. ابھی تک کی جو ہائرنگز ہوئی ہیں, ایک جو پاکستان کرکٹ بورڈ کا طریقہ کار ہے, ایک ایڈ آتا ہے غالباً, اگر میں غلط نہیں ہوں 15 دن کا ورکنگ ڈے کا ٹائم ہوتا ہے, وہ 15 دن کے بعد جو ہے انٹرویوز ہوتے ہیں, انٹرویو کے بعد اپوائنٹ ہو جاتا ہے. کوئی ایسی ہائرنگ مجھے تو نہیں دکھائی دے رہی جو ڈائریکٹ ہو گئی ہو. صحیح ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے, کے حوالے سے بات ہوگی. شعیب ہمارے ساتھ ہیں, کہیں مت جائیے گا. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ونس اگین ٹو اسپورٹس روم. اس وقت افغانستان اور پاکستان کے درمیان دوسرا ون ڈے انٹرنیشنل ہمبن ٹوٹا میں جاری, اور افغانستان ایک بڑی اچھی پوزیشن میں آیا ہوا ہے. اس پر ہم بات کریں گے, لیکن علی حسن ہمارے نمائندے نے ہمیں جوائن کیا ہے. نیپال کی کرکٹ ٹیم نیشنل اسٹیڈیم میں پریکٹس کر رہی ہے, کیا اپڈیٹ ہے علی, ہمیں بتائیے گا. دیکھیں, پاکستان کرکٹ بورڈ سے اسپیشلی طور پر نیپال کی طرف سے جو ہے ایک ریکویسٹ دی گئی تھی کہ ان کی ٹیم پاکستان میں آ کے اسپیشلی کراچی میں پریکٹس کرنا چاہتی ہے اس ایشیا کپ کے حوالے سے. تو کل ہی جو ہے نیپال ٹیم کراچی لینڈ کی, اور آج باقاعدہ طور پہ انہوں نے جو ہے کراچی میں پریکٹس سیشن کا باقاعدہ طور پہ آغاز کر دیا. 3 دن تک وہ کراچی میں رہیں گے, اور اس کے بعد جو ہے 27 تاریخ کو ملتان روانہ ہو جائیں گے, اور پھر کراچی پاکستان اور جو ایشیا کپ کا 27 میچ ہے ورسز نیپال, وہ 30 اگست کو کھیلا جائے گا. آج جو ہے ان کی کوچ سے ہماری بات ہوئی, مونٹی دیسائی, انہوں نے بھی بتایا کہ ہماری ٹیم کوئی ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس دینے والی تو نہیں ہے, لیکن ان کے لیے بڑا اچھا چانس ہے کہ بڑے بڑے اسٹار پلیئر جیسے انڈیا کے ہیں, پاکستان کے ہیں, ان کے ساتھ مقابلہ ہوگا, کہ نئے کھلاڑیوں میں کھیل سیکھنے کا موقع ملے گا. اور اسپیشلی انہوں نے یہ بھی کی کہ پاکستان کے جو وقار یونس ہیں ان سے ملنے کی خواہش مند ہیں, اور اس طرح کے بڑے ورلڈ کلاس پلیئرز ہیں وہ ان کے کیمپ میں آئیں جب تک وہ کراچی میں موجود ہیں, تو ان کے کھلاڑیوں کا جو حوصلہ بڑھ جائے گا. ساتھ ساتھ بابر اعظم سے بھی ملنے کی نیپالی پلیئرز میں خواہش مند دکھائی دیتے ہیں. لیکن یہ اچھی سائن تھی کہ بہت سیٹسفائی نظر آئی نیپال ٹیم کے پلیئرز جہاں پہ کراچی میں پریکٹس کرتے ہیں, اور ان کا اچھا مقصد یہی ہے کہ وہ اچھی کرکٹ دیکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ علی حسن, ہمارے نمائندے ہمیں نیپال کرکٹ ٹیم کی پریکٹس کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. ہم جب میچ دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ کوئی مقابلہ نہیں ہے دو ٹیموں کا, لیکن بعد میں پھر یہ بھی سوچنا پڑتا ہے چھوٹی ٹیموں کے پوائنٹ آف ویو سے کہ ان کے لیے یہ کتنا بڑا ایکسپوجر ہے پاکستان سے ہندوستان سے کھیلنا. ہمیں اپنی سوچیں بدلنی ہوں گی. ہالینڈ ہرا سکتا ہے جنوبی افریقہ کو, یو اے ہرا سکتا ہے نیوزی لینڈ کو, ابھی افغانستان بنگلہ دیش کو ہرا کر آیا ہوا ہے, اور وہاں پہ 256 رنز کی اوپننگ پارٹنرشپ قائم کی تھی انہوں نے, اسی اوپننگ پلیئر نے غالباً. آج پاکستان کے خلاف بھی 200 زیادہ بنا دیے. اب کرکٹ میں چھوٹی بڑی کچھ نہیں رہی. ہاں یہ ضرور ہے کہ کچھ چھوٹی ٹیموں کو بھی یہ سوچ بدلنا ہوگی
کہ ہمیں فلاں سے ملنے کی خواہش ہے, فلاں سے ملنے کی خواہش ہے, یا یہ ہمارے جرنلسٹ سوالات ایسے پوچھ لیتے ہیں. ورنہ تمام ٹیمیں میچ کھیلنے آتی ہیں, سب کو پتا ہے جب میچ کھیلیں گے تو ملاقات بھی ہو ہی جائے گی. جب پاکستان نیپال کا میچ ہوگا تو ملاقات بھی سب سے ہو جائے گی. یہ ہے کہ چھوٹی ٹیمیں خطرہ بنتی جا رہی ہیں. اب چھوٹی ٹیموں کو ہلکا نہیں لینا چاہیے. میں تقریباً لوگ, حالانکہ آپ تو 2-1 کی پریڈکٹ کر رہے تھے کہ افغانستان سیریز والی, لیکن میں اور بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ افغانستان کی سیریز آپ آرام سے 3-0 سے جیت جائیں گے. آج کا میچ بتا رہا ہے کہ آرام سے نہیں جیتیں گے. جیتنے کے لیے آپ کو جان لگانا ہوگی. And this is a good thing, this is what I am liking کہ انہوں نے پچھلا میچ خراب کھیلا تو کتنی اسٹرانگلی کم بیک کر رہے ہیں. ایک چیز جو ہے وہ مجھے بہت زیادہ میرے لیے فکر کی باعث بن رہی ہے, اور وہ یہ کہ آپ کو انڈیا میں جب آپ ورلڈ کپ کھیلنے جائیں گے یا ایشیا کپ جب آپ انہی وکٹوں پہ کھیل رہے ہوں گے, اب آپ کو 300+ والے میچز ملیں گے. تو آج ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ افغانستان نے بڑا اچھا کھیلا, تو آپ کو یہ ماننا ہوگا پھر آپ نے کچھ اچھا نہیں کھیلا. اگر آج ہمارے آفس میں یہ ڈسکشن ہو رہا تھا کہ ان کے ہاتھوں میں بلے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں بھی بال ہیں. ہمیں یہ سمجھنا ہوگا جب ہم ورلڈ کلاس ہیں تو ورلڈ کلاس کی طرح بیہیو کریں, جو ہم نے پچھلے میچ میں کیا. آبویسلی رحمان اللہ گرباز کی کچھ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. بہت ہی زبردست اننگ کھیل رہے ہیں وہ, اور یہ جو سکور ہے اس میں بڑا امپورٹنٹ ان کا رول رہا ہے. اور اوور آل اگر ایک سٹیٹ ہے جو اسکرین پر بھی ناظرین کو نظر آ جائے گا, فاسٹسٹ ٹو فرسٹ ODI سینچریز, جس میں 23 اننگز میں ان کی 5 سینچری ہو گئی ہیں. ان سے اوپر امام الحق ہیں اور کوئنٹن ڈی کاک, آبویسلی یہ دونوں ان سے اوپر ہیں. تو somebody from افغانستان playing this sort of cricket, یہ کہیں 100-200 میں نہ بدل جائے. 150 کے قریب غالباً وہ کھیل رہے ہیں, اس بار باری لے رہے ہیں. میں یہی تو بات کر رہا ہوں کہ یہ بڑا سیریس کنسرن ہے, آپ کو سمجھنا ہوگا. ابھی آپ کا مقابلہ بہتر ٹیم سے ہے لیکن ورلڈ کلاس ٹیم سے نہیں ہے. اب آپ کو یہاں پہ انڈیا سے ٹکرانا ہے, پھر آپ کو ٹکرانا ہے سری لنکا سے. وہ دونوں ٹیمیں اس ٹیم سے بہت بہتر ٹیم ہے, ان کے بلے باز بہتر ہیں. اور پھر جب آپ انڈیا میں کھیلو گے ورلڈ کپ تو آپ کو سب ٹیموں سے ٹکرانا ہے. وہاں ایسا نہیں ہے کہ گروپ میں جو پلے پڑا بس اس سے نمٹ گئے. آپ کو بہت زیادہ اپنے آپ کو ریوائز کرنا ہوگا, ہم سب کو سپورٹ کرنا ہوگا. میں بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ شعیب جٹ نے گیئر بدل لیا, کوئی کہہ رہا ہے سافٹ ویئر جو ہے نا اپڈیٹ ہو گیا, کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. یہ وقت ہے ٹیم کو بالکل سافٹ ویئر اس حد تک اپڈیٹ ہوا ہے کہ ہمیں سپورٹ کرنا ہے, ٹیم کو سپورٹ کرنا ہے, بڑے ایونٹ کی طرف جا رہے ہیں. جب نتائج اچھے ہوں گے تو میں آپ کو برملا کہتا ہوں کہ ہم سب سے زیادہ تعریف کرنے والے ہوں گے, بھنگڑے ڈالنے والے ہوں گے. لیکن خدا نہ خواستہ اتنا کچھ آپ کو دینے کے باوجود نتائج اچھے نہیں آئیں گے تو پھر جواب طلبی ہوگی, کرٹیسزم بھی ہوگی, سب کچھ ہوگا. تو ابھی اب اس پوزیشن میں جس وقت گیم ہے, ابھی بھی آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان چیز کر لے گا؟ جب دیکھیں بات سنیں, ان کا تھریٹ کیا ہے, ان کے تھریٹ اسپنرز ہیں. یہ وکٹ اسپنرز کو اتنی زیادہ سپورٹ نہیں کر رہی. ان کے پیسرز بے شک فاروقی نے آؤٹ کر دیا تھا لیکن 51 رنز بھی 8 اووروں میں انہوں نے نہیں دیے تھے, تو ان کے پیسرز تو آپ کے لیے تھریٹ نہیں ہے. اسپنرز کو سپورٹ نہیں مل رہی, تو پاکستان کو ہنستے کھیلتے یہ پورا کرنا چاہیے. ہنستے کھیلتے بھی ہو گیا, کرنا چاہیے, میں نے کرنا چاہیے, اپنی خواہش کے اظہار کیا. لیکن ہوگا کیا, جیت جائے گا پاکستان؟ انشاءاللہ پاکستان جیتے گا. آپ 2-1 پہ کھڑے ہیں, میں 3-0 پہ 3-0. بالکل ٹھیک ہے. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. چلتے چلتے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.